में डॉक्टर अदनान साहब, अल मारूफ डॉक्टर अदनान साहब जनाब, वो पाकिस्तान वापस आए तो अचानक ही बड़े सारे आईब्रोज जो है ना वो यूं हो गए कि ये क्यों वापस आ गए। क्योंकि शबात वो जब भी आते हैं कुछ ना कुछ लेके जाते हैं, किसी न किसी को साथ लेके जाते हैं। हाँ जी, कल जो है वो फिरदौस आशिक अवान साहिबा ने उनके मुतालिक कहा कि जी ये बीमार को सेहतमंद और सेहतमंद को बीमार करने की सलाहियत रखते हैं। साथ ही शहबाज गिल साहब ने एक ट्वीट भी किया और उनका कहना था कि जनाब मरियम सफदर दोबारा साइलेंट मोड पर है, नई सिफारतकारी की कोशिश शुरू पर है, तबीयत बहुत ख़राब है, इलाज के लिए लंदन जाना चाहती है, और ये ट्वीट की सूरत में सामने आया। क्या कहा उन्होंने, सुनवाते हैं आपको। नवाज शरीफ की सेहत के बारे में वो रोज झूठ बोलते थे कि इन्वेस्टिगेशन होनी चाहिए। एक तो फौरी तौर पर उन्होंने क्लेम किया हुआ है कि ये डॉक्टर हैं, काम ये ट्रैवल एजेंट का करते हैं। अब इनका दिल है कि ये किसी और की बीमारी के ऊपर आके झूठ बोल, फिर उनको भी ये ट्रैवल एजेंट की खिदमत सर अंजाम देते हुए साथ लेके जाने की इनके दिल में आरजू है। दूसरी जानिब वज़ीर आला पंजाब की मुआविन खुसूसी डॉक्टर फिरदौस आशिक अवान ये कहती हैं कि जाली राजकुमारी बीमार होकर मॉलेज बाहर से इम्पोर्ट कर रही हैं। ये कोई कारस्तानी हो सकती है, बीमारी नहीं। देखते हैं कौन सा ढोंग सामने लाती हैं। डॉक्टर अदनान अपने साथ कोई बयानियाँ और मर्ज भी लाए होंगे जिसका इलाज पाकिस्तान में नहीं होगा। क्या कहना था ये भी आपको सुनवाते हैं। जाली राजकुमारी बीमार होके मॉलेज भी बाहर से इंपोर्ट कर रही हैं। डॉक्टर अदनान का पाकिस्तान आके उनकी बीमारी की तशखीस करना, तो यकीनन साथ कोई ना कोई बयानियाँ भी लाए होंगे, कोई मर्ज भी लाए होंगे जिसका उन्होंने ऐलान करना होगा, जिसका इलाज पाकिस्तान में नहीं होगा। डॉक्टर अदनान सेहतमंद को बीमार और बीमार को सेहतमंद बनाने का बाकमाल हुनर रखते हैं, और ये सिर्फ और सिर्फ 2 नंबरी और चीटिंग का हुनर है। वज़ीर आज़म इमरान खान की आंखों में जिन्होंने मिर्चें डाली, जाली प्लेटलेट्स ऊपर नीचे करके पाकिस्तान से बाहर चले गए, इतनी तो किसी की क्लच प्लेटें नहीं चेंज हुई होंगी गाड़ी की जितनी दफ़ा उन्होंने अपने प्लेटलेट्स जो है उसको ऊंची नीचा किया। मरियम बीबी की बीमारी कोई ऐसी बीमारी बज़ाहिर नहीं है कि जिसके लिए उन्हें इम्पोर्टेड मॉलेज की ज़रूरत पड़े। ये किसी कारस्तानी का पेशहमा हो सकता है, बीमारी का नहीं। तो अभी देखना है कि ये कौन सा ढोंग लेके सामने आती हैं। मुझे ये तो नहीं पता कि फिरदौस आशिक अवान साहिबा ने मरीम नवाज का चेकअप कब किया, लेकिन उन्होंने दवाई ज़रूर रिकमेंड कर दी है। कौन सा इंजेक्शन रिकमेंड किया जी, ज़रा बताएं। एक बेहतरीन इंजेक्शन है जो इस तरह की तकलीफ में ना सिर्फ रिलैक्सेंट के तौर पे काम करता है बल्कि अच्छा पेन किलर भी है और मॉर्फिन डेरिवेटिव है। और इन तमाम तर बयानात के जवाब में हमने देखा कि मरीम नवाज ने अपनी खामोशी तोड़ी। उन्होंने ट्वीट की, उन्होंने कहा कि चंद दिन बीमार क्या हुई, कामती लरजती हुकूमत को उम्मीद होगी कि शायद मरीम इलाज करवाने बाहर जाने लगी है। आपकी उम्मीदों पर पानी फेरने के लिए बता दूं कि मरीम आपको घर भेजने तक कहीं जाने का इरादा नहीं रखती। मरीम इधर बैठकर आपका इलाज जारी रखेंगे। इसी हवाले से बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं नून लीग की सीनियर रहनुमा मायजा हमीद साहिबा। उन्हें शामिल गुफ्तगू करते हैं। मायजा बहुत शुक्रिया हमें वक्त देने के लिए। मायजा पहले तो बताइए कि डॉक्टर अदनान साहब के वापस आते ही इतनी सारी जो है ना चमेगोइयाँ शुरू हो गई हैं कि वो क्यों आए हैं तो किसी मकसद के लिए आए हैं, कोई एजेंडा लेकर आए हैं। आपके पास कोई इत्तला है वो क्यों आए हैं वापस? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शफात, पहले तो जो कोविड फैला हुआ है उसके लिए मैं एक मैसेज देना चाहूँगी कि आवाम को अपना ख्याल करना चाहिए, अपनी फैमिलीज़ का, और गैर ज़रूरी तौर पे घर से बाहर ना जाएं। दूसरा, जो आपने मरियम के बारे में सवाल पूछा, तो पूरी हुकूमत की मशीनरी, हुकूमत के वज़रा, हुकूमत के तर्जुमान जो हैं वो खौफज़दा हैं मरियम नवाज़ साहिबा से, और इतने खौफज़दा हैं कि वो 4 दिन घर क्या बैठी रेस्ट करने के लिए, क्योंकि वो इतना ज़्यादा काम कर रही थी और उनकी थोड़ी तबीयत ख़राब हो गई। इससे इन्होंने क्या समझना शुरू कर दिया और क्या लोगों को गलत बयानियां करना शुरू कर दी कि ये क्या कि वो मुल्क से बाहर जा रही हैं। डॉक्टर अदनान जो है, देखिए, कोई मुल्क से बाहर जाए तो आपको इशू हो सकता है, लेकिन कोई मुल्क के अंदर आए, बात ये है कि वो अभी वसीम बदामी के शो में कुछ दिन पहले उस्मान डार साहब ने क्लेम किया था कि मरीम नवाज साहिबा बाहर जाएंगी। अता तारड़ साहब भी बैठे हुए थे आपकी पार्टी के, और उन्होंने शर्त लगा दी कि वो नहीं जाएंगे बाहर, और कुछ दिन बाद उन्होंने देखा कि जी वाकई डॉक्टर अदनान साहब भी आ गए, तो और मरीम साहब बीमार भी हो गई। तो वो कुछ हालात ऐसे बनने कि जरा शकूक व शुबात में इजाफा हो रहा है। तो जरा सिचुएशन बताएं क्या है।
میرا خیال ہے کہ ہر انسان جو ہے وہ بیمار ہو سکتا ہے, صحیح ہے, پاسبل ہے کہ وہ بیمار ہو جائے. اور مریم نواز صاحبہ جو ہے پچھلی جو 6-7 سے کڑی محنت کر رہی تھی, پہلے گلگت بلتستان کے الیکشن تھے, پھر جلسے سے جلوس تھے, اس کے بعد جو ہے ان کی کچھ طبیعت خراب ہے, شی از ناٹ ویل, لیکن وہ ٹھیک ہو جائیں گی. اٹس اے مائنر ایشو, وہ ٹھیک ہو جائے گا. ایز فار ایز ڈاکٹر عدنان از کنسرن, ڈاکٹر عدنان اس لیے آئے کیونکہ وہ ان کی میڈیکل ہسٹری جانتے ہیں, وہ ان کو اچھی طرح ان کا پتہ ہے, ان کی جو سارا ان کی ہسٹری ہے, تو وہ آ کے جو ہے وہ میرا خیال ہے میاں صاحب نے بھیجا ہوگا جسٹ فور پریکاشن. تو آئی ڈونٹ تھنک کہ اس میں کوئی حکومت کو اتنا زیادہ خوشیاں منانے کی ضرورت ہے. مریم نواز صاحبہ جو ہے حکومت کو ہلانے کے لیے پہ چلی گئی ہیں کہ مسلم لیگ نون اور پاکستان پیپلز پارٹی جہاں پر بالکل ایک دوسرے کے آمنے سامنے آ گئی, تو دیٹ واز اے پیک ٹائم جب مریم نواز صاحبہ ایک دم سے چپ بھی کر گئی, تو اس وقت پھر آئی بروز ریز ہونا شروع ہوئی کہ بھائی ایک دم کیا ہو گیا کہ ان کی طرف سے بالکل خاموشی جو ہے وہ اختیار کر لی گئی. پھر آپ نے بولا کہ طبیعت ان کی خراب ہے, پھر ابھی آپ نے بولا کہ ہو سکتا ہے میاں محمد نواز شریف صاحب نے ڈاکٹر عدنان صاحب کو یہاں پہ بھیجا ہے. کچھ بیماری کے حوالے سے ہم چاہیں گے, ہم جاننا چاہیں گے, کیونکہ ایک بار مریم نواز میں نے کافی جگہوں پہ ذکر بھی کیا ہے کہ ان کی چھوٹی موٹی سی ایک سرجری ہونی جو کہ پاکستان میں نہیں ہوتی, وچ از ویری سیڈ کہ پاکستان میں ابھی آپ کی حکومت بھی اتنی رہی ہے, کوئی آپ ہسپتال نہیں ایسا بنا سکے. تو اس سرجری کے بارے میں بتائیں, ایسی کون سی سرجری ہے جو کہ ان کی وجہ سے باہر ہونی ہے؟ دیکھیے آئی ڈونٹ نو دا ڈیٹیلز آف دا سرجری, لیکن یہ میں ضرور کہنا چاہوں گی کہ انہوں نے یہ بھی کہا تھا کہ مجھے کوئی ٹکٹ بھی دے یا مجھے سارا کچھ دے دے, مجھے وہ ECL سے بھی نکال دے, تو میں پھر بھی پاکستان چھوڑ کے نہیں جاؤں گی. یہ سٹیٹمنٹ بھی مریم نواز صاحبہ نے دی تھی, اور مریم نواز صاحبہ کسی طور پہ بھی جو ہے پاکستان چھوڑ کے نہیں جائیں گی. یہ جو گرتی ہوئی حکومت ہے, یہ جو ہلتی ہوئی حکومت ہے, یہ جو بری اکانومی ہے, اس میں جو ہم سلیکٹڈ صاحب ہیں ان کو باہر نکال کے ہی دم لیں گے. اور مریم نواز صاحبہ کا پورا ارادہ ہے کہ حکومت کو گھر بھیج کے ہی وہ کہیں جائیں گی اگر ان کے جانے کا ارادہ. آپ نے ابھی سلیکٹ کا ٹرم یوز کیا, ان کو کسی سے خوف نہیں ہے, وہ ان سب کو فیس کریں گی. اور جو 4 دن کا انہوں نے بریک لیے اس کو قطعی یہ نہ سمجھیں, یہ خوشیاں منانا شروع کر دیتے ہیں ہر 5 منٹ بعد, اور یہ ہے خوف زدہ بہت زیادہ مریم نواز صاحبہ سے. اس لیے جو ہے وہ بھی تو منائی تھی نا کہ جو انہوں نے بولا تھا کہ ہاں PDM میں لڑائی پڑ گئی, بعد میں واقعی پتہ چلا PDM میں لڑائی پڑ گئی ہے. PDM میں دیکھیں نوک جھوک ہے, لیکن اس کا قطعی مطلب نہیں ہے کہ کوئی لڑائی ہوئی ہے. جمہوریت میں نے آپ کو کہا ہے کہ یہ روز جو ہے پیش رفت ہوتی رہتی ہے چیزوں کی. اس کو جو ہے فائنل ایک چیز کو سمجھ لینا, بی آل اینڈ آل سمجھ لینا, یہ پولیٹیکل امیچورٹی ہے جو PTI میں پائی جاتی ہے. اور PTI کے جو سارے سلیکٹڈ لوگ ہیں وہ یہی سمجھتے ہیں کہ یہ چھوٹی سی کوئی ان کو ہلکی سی کوئی چیز نظر آئے تو اس سے سمجھتے ہیں کہ شاید ہم بچ جائیں گے, اور یہ لوگ جو ہے اپوزیشن جو ہے وہ ڈائی ڈاؤن کر جائے گی. اپوزیشن جو ہے فلی جو ہے ایکٹیو ہے, اور وہ اپنا کام جاری رکھے گی, حکومت پہ تنقید کے جو ہے وہ تیر برساتی رہے گی. اچھا مائزہ, آپ نے لفظ استعمال کیا کہ جی سلیکٹ کو واپس بھیجنا ہے, تو وہ شاہد خاقان عباسی صاحب تو کہہ رہے ہیں کہ جناب یہ جو سینٹ ہے اس کا جو لیڈر آف اپوزیشن ہے وہ بھی سلیکٹڈ ہے, اور آپ کہہ رہی ہیں سلیکٹڈ کو واپس بھیجنا ہے. تو یہ کون سے سلیکٹڈ کی بات کر رہی ہیں آپ, شاہد خاقان عباسی والے سلیکٹڈ کی, یا آپ جو مریم نواز صاحب سلیکٹڈ کہتی ہیں ان کے بارے میں بات کریں, کون سا سلیکٹڈ ہے؟ میں جی عمران خان صاحب کے جو سلیکٹ ہو کے حکومت میں شاہد خاقان عباسی صاحب کے موقف سے آپ ایگری نہیں کرتے؟ جو پرائم منسٹر بنے ہیں اور جن کو پاکستان کی عوام کا کوئی حال و احوال نہیں پتا, اور جو اپنی کووڈ کی تصویریں جو ہے لگا کے لوگوں کو بتا رہے ہیں کہ وہ ہاؤ سیریس ہی از اباؤٹ کووڈ, تو یہ ساری چیزیں میں ان سلیکٹڈ کی بات کر رہی ہوں. صحیح جی, بہت بہت شکریہ جی. مائزہ حمید ہمارے ساتھ موجود, نون لیگی رہنما, کہہ رہی ہیں جناب کہ حکومت کو گھر بھیجنا ہے کیونکہ حکومت کو عوام کا کوئی احساس نہیں ہے, اور مریم نواز کی طبیعت ذرا سی ڈاؤن ہے اور وہ واپس آ رہی ہیں فارم. ہاں وہ واپس فارم میں بھی آ رہی ہے اور وہ جا نہیں رہی. ہاں تو بھی میرے خیال سے پھر ہو سکتا ہے کہ ڈاکٹر عدنان آئے, ان کا چیک اپ کر کے اکیلے واپس چلے جائیں. ممکن ہے.